अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक और आपके साथ मैं हूं मदिया मसूद। नाजरीन, पीटीआई की मरकज में हुकूमत को 8 माह हो चुके हैं। एक के बाद एक मुश्किल ने हुकूमत को घेरा। कप्तान ने कहा घबराना नहीं है। कैबिनेट की तश्कील की बात हुई तो कहा गया कि ये बेस्ट टीम है, और फिर कहा गया कि जो वजीर कारकर्दगी नहीं दिखाएगा वो घर जाएगा। और शायद ऐसा पहली बार हुआ है कि हुकूमत ने इनिशियल पीरियड में कुछ वज़रा के कलमदान वापस ले लिए, जिन पर कुछ दबाव था उनसे कलमदान वापस ले लिए गए, कुछ वज़रा से इस्तीफे भी लिए गए और कुछ खुद मुस्ताफ़ी भी हो गए। और ये लिस्ट काफ़ी लंबी है, नासिर दुरानी से लेकर असद उमर तक ये लिस्ट जाती है। और फिर ये भी आपने सुना होगा कि दूध का जला जो दूध है वो फूंक फूंक कर पीता है, लेकिन आज हुआ कुछ ऐसा कि कप्तान ने फिर से कह दिया है कि अगर मैच जीतना हो तो उसमें टीम में तब्दीलियां भी की जा सकती हैं, और इन फ्यूचर भी आप देखेंगे कि इस किस्म की तब्दीलियां हो सकती हैं। तो वजूहात क्या हैं, इसके असरात क्या हैं, डू वी रियली अफोर्ड एनी काइंड ऑफ ट्रायल्स एंड एक्सपेरिमेंटेशंस इन द फ्यूचर, इस पर हम इन डिटेल बात करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने गेस्ट लिस्ट की जानिब। वी हैव इरशाद अहमद आरिफ साहब लाहौर स्टूडियो से हमारे साथ हैं। देन वॉरिया मकबूल जान साहब, वो भी हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं। लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे साबिर शाकिर साहब, इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे, और अयाज खान साहब हमें लाहौर से ज्वाइन करें। और मकबूल जान साहब, आप बताइएगा कि कैबिनेट में बार बार तब्दीली लेके आना इट्स नॉट अ गुड थिंग। तो आप क्या समझते हैं, कप्तान फिर से कह रहे हैं कि इन फ्यूचर आप देखेंगे मजीद तब्दीलियां हो सकती हैं, तो क्या पाकिस्तान अफोर्ड करता है कि एक के बाद एक ट्रायल? नहीं, मुझे नहीं लगता कि किसी तौर पर भी कैबिनेट में तब्दीली एक से बाद एक जो है करना वो कोई बहुत बुरी चीज़ होती है। एक बुरे आदमी को साथ लेके या एक नकम्मे आदमी को साथ लेके एक आदमी जो कि वहाँ पर फी इज़ नॉट फिट फॉर द जॉब, उसको लेके 5 साल चलने से बेहतर है कि आप बेहतर आदमी को लेके आएँ। पहली बात तो यह है कि जो लोग पाकिस्तान के इस वक्त सिस्टम के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं उनको अंदाज़ा नहीं है कि पाकिस्तान का फाइनेंशियल सिस्टम चलता कैसे है। पाकिस्तान का जो टोटल पूरे का पूरा फाइनेंशियल सिस्टम है एक बुक कीपिंग से ज़्यादा नहीं है। दिसंबर के महीने में एक लेटर जाता है सेक्रेटरी फिनांस की तरफ से और एक चेयरमैन एफबीआर की तरफ से, वो कहता है कि तुम कैसे टैक्स इकट्ठा करोगे। वो प्रपोजल जो है वो नीचे से शुरू होती हैं और ऊपर तक चले जाती हैं ईटीओ से लेके। इधर से सेक्शन अफसर अपनी प्रपोजल बनाता है, 10% पे को ऐड करता है, उसके साथ साथ कहता है कि 3 प्रोफेसर की पोस्टें ज़्यादा हो जाएँ, 4 इसकी तो हो जाएँ, 3 रिपेयर्स की बातें करता है। इस तरह के कर करा के शेड्यूल ऑफ न्यू एक्सपेंडिचर मिला मिलू के ऊपर पहुँच जाता है। ये दोनों चीज़ें, उसके साथ साथ पीएनडी की मीटिंगें हो रही होती हैं, वहाँ से कोई एमपीए कहता है कि हमारे डिस्पेंसरी चाहिए, कोई कहता है पुल चाहिए, कोई कहता है ये, वो भी मिला के एक छोटी सी चीज़ बन जाती है वहाँ पर आके। ठीक आखिर में जब फिनांस मिनिस्टर का काम मैक्सिमम ये होता है, वो देखता ये है कि आपकी इनकम कितनी है और आपकी एक्सपेंडिचर कितना है। जब उनमें कोई तफावत होता है तो फिर वो कहता है आप डेफिसिट फिनेंसिंग करते हैं। डेफिसिट फिनेंसिंग जो होती है, आप नोट ज़्यादा छाप लेते हैं या आप उसको फॉरेन कंपोनेंट ऐड कर लें। बाकी तो कोई पाकिस्तान में क्रिएटिव काम तो आज तक फिनांस के आप किसी भी मिनिस्ट्री में नहीं होता। 10 दफ़ा कह के थक चुके हैं कि पाकिस्तान में सियासतदान फौत हो जाते हैं, फाइल पढ़नी नहीं आती। ये जो सिचुएशन है, असल में जो असद उमर वहाँ आए हैं, असद उमर एक कॉर्पोरेट कल्चर से अचानक एंट्री हो गई थी, नॉन एंटिटी किस्म की चीज़ थी। उसने कभी ज़िंदगी भर कभी ऐसे लोगों ने किया, ये क्या होता है कि ऐसे लोग कभी ना सरकार के दफ्तर में अपनी लाइसेंस बनवाने गए होते हैं, ना उन्होंने अपने कागजात जो है पटवारी के पास देखे होते हैं, ना कोई और काम। बेसिकली नॉन मैक्सिमम पार्लियामेंट में ज़रा थोड़ी बहुत डिस्कशन है, कोई पार्लियामेंट में तो बजट डिस्कशन कभी ज़िंदगी हुआ ही नहीं। डिमांड ऑफ ग्रांट आई, वोटिंग हो ख़त्म हो गया। इस वक्त जो बंदा आया है, देखना यह है कि असद उमर के जाने का कोई मसला नहीं है, ये काम चलता रहेगा। आप पूरी कैबिनेट फारिग कर दें, ये सारा काम चलता रहेगा। मैं शर्त तक कहता हूँ, अकबर बुगटी ने एक दफ़ा 26 डिप्टी कमिश्नर फारिग कर दिए थे और उसके बाद वो आम एसी ये चलाते तो कहता कैसा सूबा चल रहा है। 3 महीने तक वो सूबा चलता रहा था। रहीमुद्दीन ने अपने पूरे 5-7 साल के टेन्योर में वजारत बनाई नहीं थी, सेक्रेटरी से काम लेता था और सबसे ज़्यादा काम वहाँ पर हुआ है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मसला सारा ये होता है कि आप इस वक्त देखें कि आ कौन रहा है। जो बंदा आ रहा है ना, वो बंदा एक किसी डिमांड के तहत आ रहा है। उसके भी हम आते हैं, कैरियर पढ़े ना आप, बोट्सवाना में रहा है, तंजानिया में रहा है, ठीक है, सऊदी अरब में रहा है, उसके बाद थाईलैंड में रहा है, वर्ल्ड बैंक के एज अ रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पर लोन नेगोशिएटर के चक्कर में, वहाँ उनका स्ट्रक्चर एडजस्टमेंट प्रोग्राम के चक्कर में रहा। अब आप जब IMF पे गए हैं, मुझे जहाँ तक लगता है, जब आप IMF में जाने का आपने फैसला किया तो IMF ने कहा था फिर बंदा भी हमारा होगा। ठीक, ये है मसला। ठीक है। और इसके साथ अब टाई करें एजाज शाह के आने को। पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसे क्राइसिस
کے صورتحال میں ہے, ایک دوراہے پہ کھڑا ہے. آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ بالکل یہی تو امریکن سوال لابی کیا میں جا رہا ہے کھڑے کہ ہوتے ہیں. کرائسس کی سچویشن میں اس میں پھر ادلا بدلی کیسی. ارشاد صاحب آپ کو کیا لگتا ہے ایسی کیا خطا ہو گئی اسد عمر سے؟ اچھے بھلے تو وہ گئے تھے اور پوری ڈیل اوکے ہو رہی تھی, اور واشنگٹن مجھے یاد ہے انہوں نے یہ بات کی, انہوں نے کہا خواب ہے میرا استعفیٰ تو دیکھنے والے دیکھتے رہیں, لیکن یہ کیا ہوا؟ دیکھیے ایک بات اوریہ صاحب نے کی ہے, وہ کل میں بھی کر چکا ہوں, کہ یہ جو تبدیلی ہے ایک تو اس میں اہم فیکٹر آئی ایم ایف کا ہو سکتا ہے, کہ آئی ایم ایف کی ڈیمانڈ ہو کہ جناب یہ اس قابل نہیں ہے کہ ہم ان کے ساتھ نیگوشیٹ کریں یا ان کے ساتھ چل سکیں, ہمیں ایسا آدمی چاہیے جس کے ساتھ ہمارا کمفرٹ لیول جو ہے وہ ہائی ہو. دوسری جو وجہ مجھے نظر آتی ہے, یہ فوری تبدیلی کی جو وجہ نظر آتی ہے, کیونکہ صرف آئی ایم ایف کا فیکٹر ہوتا تو پھر یہ پہلے تبدیل ہوتے, جب نیگوشیٹ کر رہے تھے تو اس سٹیج پہ یہ فیصلہ کر لیا جاتا کہ جی ٹھیک ہے نیگوشیشن بہتر کرنی ہے تو ان کا بندہ لے آئیں جو ان کے ساتھ کمفرٹیبل ہو اور آئی ایم ایف ان کے ساتھ کمفرٹیبل ہو. دوسرا جو مجھے اہم فیکٹر نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں واشنگٹن میں اسد عمر صاحب نے کوئی نہ کوئی غلطی کی ہے. وہ غلطی کیا ہو سکتی ہے؟ 3 مطالبات ہمارے سامنے آ چکے ہیں آئی ایم ایف کے اور امریکہ کے, ہمارے نیوکلیر پروگرام کے حوالے سے, سی پیک کے حوالے سے, اور ہمارے ڈیفنس بجٹ کے حوالے سے. یہ محب وطن ہیں, عمران خان کے قابل اعتماد ساتھی ہیں, یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ کوئی ایسی بات کر دیں گے, لیکن ایک مسئلہ ان کا ہے, ان کا بیک گراؤنڈ جو ہے, اور وہ جس کلاس سے تعلق رکھتے ہیں ہمارے پاکستان میں جو ہیں, جن کی سوچ پاکستانی ہونے کے باوجود پاکستان سے باہر کی سوچ سے وہ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں. کہیں نہ کہیں ان سے سی پیک کے حوالے سے, ڈیفنس بجٹ کے حوالے سے, یا جو دوسرا مطالبہ تھا امریکہ کا, اس حوالے سے کہیں نہ کہیں ان سے غلطی ہوئی ہے, جس کا اسلام آباد کو علم ہوا ہے اور ان کو تبدیل کرنا پڑا ہے, ورنہ فوری تبدیلی کی کوئی اور وجہ نظر نہیں آتی. باقی جو وزارتیں تبدیل ہوئی ہیں اس میں سے 2 وزیروں کے بارے میں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ان پر کرپشن کے الزامات تھے, اور وہ درست بھی لگتے ہیں کہ ان کی شہرت کوئی اتنی اچھی نہیں تھی. ایک وزیر جو ہماری یعنی وزارت اطلاع سے تعلق رکھتے تھے, وہ ضرورت سے زیادہ بولنا شروع ہو گئے تھے اور انہوں نے کیبنٹ کے اندر ایک گروپنگ شروع کر دی تھی, تو میرے خیال ہے ان کی تبدیلی جو ہے بالکل ٹھیک ہے. سامر شاکر صاحب, بہت سارے لوگ یہ بھی اعتراض کر رہے ہیں کہ اسد عمر جو ہے وہ اتنے تجربہ کار نہیں ہیں, اور ان کی نا تجربہ کاری جو ہے وہ ان کے راستے میں رکاوٹ بنی. آپ اگری کریں گے اس بات سے؟ حضرت کے ساتھ ارشاد عارف صاحب انتہائی سینئر ہیں, میرے استاد ہیں, لیکن میں تھوڑا سا ڈیفر کروں گا. وہ اس لیے کہ اسد عمر صاحب کی وزارت کی تبدیلی کی جو خبریں ہیں, اطلاعات ہیں, وہ بہت پہلے سے آنا شروع ہو گئی تھیں, اور عمران خان صاحب ان کو بچا رہے تھے اور ٹائم دے رہے تھے. اس میں یہ میں بتا دوں کہ ڈالرز جب بڑھا بار بار اور روپے بے قدر ہوا, تو ایک میں بتا دوں کہ عمران خان صاحب سے ہم نے پوچھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو میڈیا کے ذریعے پتہ چلا. اور اسد عمر صاحب کہتے ہیں کہ نہیں, میں نے بتا دیا تھا پرائم منسٹر کو. جب ہم نے اس کا مزید کھوج لگایا تو پتہ چلا کہ اسد عمر صاحب نے واٹس ایپ کر دیا تھا رات گئے عمران خان صاحب کو, اور واٹس ایپ پہ بتا دیا گیا تھا کہ صبح ریٹ یہ ہوگا. تو امبیرسمنٹ عمران خان کو, پرائم منسٹر کو بار بار ہو رہی تھی, اور اسی لیے مہنگائی کا معاملہ تھا. پھر پالیسیز آپ تبدیل کرتے ہیں, پریشر آتا ہے, لیکن اس میں جو کم آمدنی والے ہیں, غریب لوگ ہیں, تنخواہ دار طبقہ ہے, اس کے لیے آپ پھر بھی کشن رکھتے ہیں کچھ نہ کچھ. ٹھیک ہے. ایاز خان صاحب, جو کپتان کی ٹیم کے بیسٹ پلیئر تھے وہ تو کارڈز کپتان نے شو کر دیے ہیں, لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ اس کروشل جو سچویشن ہے اس میں بھی وہ کاپ اپ نہیں کر پائے. اب جو ان کے شوز میں پاؤں رکھیں گے, آپ کو لگتا ہے کہ وہ بالکل صحیح طریقے سے سچویشن کو ہینڈل کر لیں گے؟ جیسے کہ اوریہ صاحب کہہ رہے ہیں امپورٹنٹ یہ ہے کہ کون اب آئے گا. دیکھیں, اصل میں ہم چونکہ یہ اس ملک میں ہوا نہیں کبھی اس طرح سے جس طرح سے اب ہو رہا ہے, اسی لیے میں شروع سے کہہ رہا ہوں کہ یہ اس کو روایتی حکومت کے طور پہ نہ لیا جائے.
عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو ہمیشہ آپ غیر روایتی طریقے سے دیکھیں، پھر آپ کو زیادہ پرابلم نہیں ہوگی ان چیزوں کو سمجھنے کی، اور آپ کو زیادہ حیرت بھی نہیں ہوگی جب اس طرح کا کام ہو رہا ہوگا. بالکل آج جیسے اورنگزئی میں انہوں نے کہا کہ بھئی میں تو بیٹنگ آرڈر چینج کیا ہے، کچھ نئے پلیئر جہاں مجھے لگ رہا تھا پلیئر پرفارم نہیں کر رہا اس کو باہر نکال کے نیا لے آیا ہوں، اور یہ آگے بھی کروں گا میں. یورپ کے بے شمار ممالک ایسے ہیں جہاں ہر 6 مہینے بعد پرائم منسٹر چینج ہو جاتا ہے، لیکن وہاں کوئی وہ ترقی ان کی نہیں رکتی، وہ سسٹم ان کا سموتھ چل رہا ہوتا ہے، ویسے ہی چل رہا ہوتا ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ عمران خان صاحب خاصے عرصے سے، ایک تو انہیں یہ شکوہ تھا اسد عمر صاحب سے کہ بھائی میں نے 6 سال پہلے کہا تھا کہ کوئی پلان بناؤ، جو ہم نے جب گورنمنٹ میں آئیں گے تو کوئی پلان ہمارے پاس ہونا چاہیے، وہ نہیں بنا سکے اسد عمر صاحب. پھر مہنگائی پہ بار بار عمران خان صاحب ان سے کہتے رہے کہ بھئی کیا ہو رہا ہے یہ، اور وہ کہتے تھے جی نہیں سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ بالکل ٹینشن نہ لیں، اور وقت کے ساتھ چیزیں بہتر ہو جائیں گی، لیکن وہ بہتری کہیں نظر نہیں آ رہی تھی. تو فائنلی اب آپ دیکھیں بزنس مین ان سے ناراض تھا. کل سے آپ دیکھ رہے ہیں اسٹاک ایکسچینج کی حالت کل بھی بہتر ہوئی تھی، آج پھر غالباً 722 پوائنٹس اوپر گئی ہے اسٹاک مارکیٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بزنس مین کمیونٹی بھی بہت پریشان تھی اسد عمر کی پالیسیز کے حوالے سے، اور ان کے جاتے ہی وہ ایک کانفیڈنس آ گیا ہے جو بالکل دیکھیں ہوتا ہی ہے کہ آپ نے، حالات تو بہت خراب تھے، یہ سب کو پتا تھا، کتنے قرضے ہیں اور کتنی مشکل سے آپ نے گورنمنٹ کو جب چلانا ہے، رن کرنا ہے، اور ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا، بے شمار چیزیں تھیں. اس سب کے باوجود جو ایک چیز نہیں دی آپ نے قوم کو وہ ہوپ تھی. ہوپ دینی بہت ضروری تھی، اور اس میں بدقسمتی یہ رہی کہ ان کے 2 مین منسٹر، ایک فائنانس منسٹر وہ بھی ڈراتے رہے قوم کو، وہ نیگیٹو باتیں کرتے ہیں، اور دوسرا انفارمیشن منسٹر فواد چودھری صاحب، انہوں نے بھی پہلے دن سے ڈرانا شروع کیا تھا. اس کا حالت یہ ہوئی کہ یہ ارشاد عارف صاحب بیٹھے ہوئے، ان کو پتا ہے کہ میڈیا کا جتنا نقصان ہوا ہے اس میں فواد چودھری صاحب کا بہت بڑا ہاتھ ہے، کیونکہ وہ پہلے دن سے کہہ رہے تھے جی بس یہ ختم ہو گیا میڈیا اور اب ہم انٹرٹینمنٹ میڈیا کی طرف جائیں گے. تو ان چیزوں سے آپ نے اس سٹیج پہ جب آپ کو ہوپ دینی تھی، آپ نے لوگوں کو ڈرانا شروع کر دیا، اور اس کے نتائج تو پھر ہونے ہی تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان کو کریڈٹ دینا چاہیے کہ اس نے بالکل پرواہ نہیں کی. آج اپوزیشن نے پوری چڑھائی کی ہوئی ہے اس گورنمنٹ پہ اور عمران خان کی پالیسیز پہ کہ یہ دیکھیں 8 مہینے بعد اپنا دماغ اپنا فارغ کر دیا. تو میرا خیال ہے اس طرح کے دماغ سے بہتر ہے کہ دل سے کام چلایا جائے، اس طرح کا دماغ نہیں ہونا چاہیے. بالکل دل سے ہی لگتا ہے کپتان نے کیا ہے. حفیظ شیخ صاحب کا 30 سال کا وسیع تجربہ تو ہے، لیکن ان پر سیریس ایلیگیشنز بھی ہیں. ان کو چننے کی خاص وجوہات کیا ہیں یہ آپ سے شیئر کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ارشاد صاحب، ہاؤ ڈو یو سی حفیظ شیخ صاحب؟ 30 سال کا وسیع تجربہ تو ہے لیکن کچھ ایلیگیشنز بھی ہیں. کچھ جگہ تو میں نے یہاں تک پڑھ لیا ہے کہ یہ جس محکمے میں جاتے ہیں وہاں دیوالیہ کرا دیتے ہیں. میرا کوشچن صرف یہ ہے کہ کپتان نے پھر ان کو اس کروشل ٹائم میں کیوں پک کیا؟ دیکھیے کچھ تو پروپیگنڈا بھی ہوتا ہے، عجیب سی باتیں ہوتی ہیں. حفیظ شیخ کو پیپلز پارٹی کے دور میں اس وقت لایا گیا تھا جب معیشت کی حالت بہت بری تھی، اور ان کو جو تھا ایک اس لیے لایا گیا تھا کہ یہ کچھ نہ کچھ کر کے دکھائیں گے. اور پیپلز پارٹی کا دور جو لوٹ مار کے حساب سے، مس مینجمنٹ کے حساب سے، بد انتظامی کے حوالے سے ایک معروف دور ہے. یہ آئے اور کچھ نہ کچھ معیشت کی حالت بہتر کی، اداروں کا اعتماد بحال کیا. اور اداروں سے مراد یہ ہوتا ہے کہ باہر کے جو ادارے، عالمی مالیاتی ادارے ہیں جن پر ہماری معیشت بدقسمتی سے چلتی آ رہی ہے، ان کے بغیر یا تو ہم خود انحصاری، خود کفالت کی جو منزل ہے وہ حاصل کر لیتے، جو کبھی ہم نے سیریس کوشش ہی نہیں کی. اگر آپ کا انحصار ان پر ہے تو پھر اس کے بعد وہ لوگ ہونے چاہیے جن پر وہ ادارے بھی اعتماد کر سکیں، اور جو کچھ نہ کچھ عوام کے لیے ڈیلیور کرنے کی خواہش بھی رکھتے ہوں، کوشش بھی کرتے ہوں. تو مجھے تو میری بھی کافی عرصہ ہو گیا صحافت میں، مجھے تو ان پر کوئی سیریس ایلیگیشن نظر نہیں آیا میری زندگی میں کہ میں نے سنا ہو کہ جناب ان پر کرپشن کوئی الزام لگا ہے، کک بیک کا کوئی الزام لگا ہے. مجھے یاد نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ کسی اور کو اس کے بارے میں زیادہ علم ہو. پرائیویٹائزیشن انہوں نے کی ہے، ان کے دور میں باتیں ہوتی رہی ہیں، لیکن ڈائریکٹ الزام ان پر پھر بھی نہیں لگا. ہاں انہوں نے کچھ نہ کچھ فیور کی ہوگی، ممکن ہے کچھ حالات کا تقاضا بھی ہوتا ہے.
اگر اس وقت ہمارے اپنے ادارے متفق ہیں اور ہمیں یہ توقع ہے کہ وہ بہتر ڈیل کر سکتے ہیں تو میرا خیال ہے ان کو موقع ملنا چاہیے. یہ باتیں ہم اس وقت کریں جب وہ اسد عمر کی طرح ڈیلیور نہ کر سکیں تو پھر ہر بات جائز ہوگی ان کے حوالے سے کرنے سے. قبل از وقت ابھی انہوں نے چارج لیا نہیں ہے اور ہم شروع ہو جائیں جناب ان کے. جب وہ گئے تھے اس کے بعد تو مجھے یاد نہیں ہے کہ کسی نے ان پر الزام لگایا ہو کہ جی یہ خرابی کر گئے, یہ خرابی کر گئے, اتنے پیسے کھا گئے. جن لوگوں پر الزامات لگے ہیں وہ نیب میں پیشیاں بھگت رہے ہیں. مطلب مجھے یاد نہیں ہے کہ حفیظ شیخ کو کبھی نوٹس بھی ہوا ہے. میرا خیال ہے کہ ابھی ان کو وقت دینا چاہیے. عمران خان کے حوالے سے بھی ہم بہت زیادہ جلد بازی کا شکار ہیں, عجلت میں ہیں کہ 8 مہینے میں ان کو ہم ثابت کر کے ناکام اور نااہل ثابت کر کے فارغ کر دیں اور اس کے بعد پھر یہ حمزہ شہباز کے حوالے کر دیں یا مریم نواز کے حوالے کر دیں یا بلاول کے حوالے کر دیں اس ملک کو 22 کروڑ کے عوام کو, اور پھر بیٹھ کے تماشا دیکھیں جو ہم دیکھتے رہے ہیں 50 سال سے تو کم از کم دیکھتے چلے آ رہے ہیں. اس لیے موقع ملنا چاہیے میرا خیال ہے. اور یہ صاحب دے حوالے کر دے ہو. ہاں اور یہ صاحب کے حوالے کر دیں تو میرا خیال ہے ان سے تو بہتر ہی ثابت ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. میرا کوشچن ہے صابر شاکر صاحب سے. صابر شاکر صاحب, کہا جا رہا ہے کہ کپتان نے یہ جو چینجز لے کر آئے ہیں وزارتوں میں اس کا کسی سے مشورہ نہیں لیا, اور یہ کوئی اور نہیں ہمارے جو وزیر تعلیم ہیں شفقت محمود صاحب وہ خود فرما رہے ہیں کہ کپتان نے کسی سے مشورہ نہیں لیا. آپ کو کیا لگتا ہے کپتان کا مشورہ لینا بنتا تھا, جبکہ وہ تو انیشلی یہ اناؤنس بھی کر چکے, کہہ چکے کہ اگر کوئی وزیر کام نہیں کرے گا تو وہ گھر جائے گا؟ دیکھیں, کپتان اپنی اسٹریٹجی نہیں بتاتے ہوتے, اور جن سے مشورہ کرنا تھا انہوں نے مشورہ کیا, اور خاص طور پہ جس کھلاڑی کو انہوں نے باہر کرنا ہو تو اس سے تو ہرگز مشورہ نہیں کرتے. اس وقت بھی یہی غلطی ہوئی کہ جب یہ خبر چلی کیبنٹ میں ری شفلنگ کی تو سب سے زیادہ انہی وزراء سے رابطہ کیا گیا جن کو ہٹایا جانا تھا. تو یقیناً خان صاحب نے ان کو تو نہیں بتانا تھا کہ میں آپ کو فارغ کر رہا ہوں. جب متبادل فیصلے ہو گئے تو اس کے بعد انہوں نے اسد عمر صاحب کو بلایا اور ان کو بتا دیا کہ آپ وزیر خزانہ کے طور پہ کام جاری نہیں رکھ سکتے, اگر آپ چاہیں تو آپ کو کوئی اور وزارت دی جا سکتی ہے. اس کے بعد یہ ساری چیز انفولڈ ہو گئی. اسی طریقے سے فواد چودھری صاحب بھی اس کی زد میں تھے. فواد چودھری صاحب کو بھی خان صاحب نے نہیں بتایا. پھر آپ آ جائیں شہریار افریدی, ان کو نہیں بتایا کہ ان کو فارغ کرنا تھا, لیکن اعجاز شاہ صاحب کو آنا تھا, ان کو پتا تھا کہ انہوں نے وزیر داخلہ بننا ہے. اسی طریقے سے باقی جو قلمدان تبدیل کیے گئے, فردوس عاشق اعوان صاحب کو پتا تھا کہ وہ آ رہی ہیں. آنے والوں کو پتا ہوتا ہے, جن کو فارغ کرنا ہو ان کو نہیں بتایا جاتا. پھر دوسری بات یہ ہے کہ خان جب کپتان ظاہر ہے وہ بہت محدود لیول پہ اس طرح کی مشاورت کی جاتی ہے, اس کے بعد پھر پریشر آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ جناب سفارشیں آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ اس کو بچا لیا جائے, اس کو رکھ لیا جائے. ظاہر ہے ہر پارٹی کے اندر دھڑے بندی ہے. اسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی ہے. شاہ محمود قریشی صاحب بھی ہیں, جہانگیر ترین صاحب بھی ہیں, اسد عمر صاحب کا ایک اچھا خاصا حلقہ احباب تھا, فواد چودھری صاحب کی موجود تھی فالوئنگ. تو یہ چیز تھی, اس لیے انہوں نے بہت جن لوگوں سے مشورہ کرنا تھا انہوں نے ضرور کیا. ہمیں پتا تھا کہ وہ تقریباً پچھلے کوئی 1 ہفتہ 10 دن سے وہ اکانومی کے حوالے سے, انرجی کے حوالے سے, پاور سیکٹر کے حوالے سے بہت سے ریٹائرڈ بیوروکریٹ سے مشورہ کر رہے تھے, ٹیکنوکریٹ سے مل رہے تھے اور پوچھ رہے تھے کہ ہم اس سارے قضیے سے کیسے نکلیں. تو جب اسد عمر صاحب امریکہ میں تھے اسی وقت یہاں پہ خبریں چلنا شروع ہو گئی تھیں کہ کیا کیا جائے, کیونکہ اسد عمر صاحب جو سب سے زیادہ ایون کیبنٹ میں بھی 3 دفعہ تلخی ہوئی اور وزراء نے کہا کہ ہم آپ کی پالیسیوں کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے. پاکستان تحریک انصاف کا گراف ڈیلی نیچے جا رہا ہے اور اپوزیشن چڑھتی جا رہی ہے. ایمنسٹی سکیم کا جو معاملہ تھا وہ 2 دن زیر بحث رہی. وزیر اعظم عمران خان خود قائل نہیں ہو سکے اور اسد عمر صاحب سے کہا کہ آپ قائل کریں. وزراء 5-6 وزراء تھے جو اپوز کر رہے تھے کہ آپ بتائیں کہ اس سے ہمیں فائدہ کیا ہوگا سوائے اس کے کہ ماضی میں ہم اسی ایمنسٹی کو رولتے رہے ہیں, مسلم لیگ نواز لے کے آئی تھی, ہمیں ان دا لانگ رن اس سے کیا فائدہ ہوگا, کیا کو بہت زیادہ اماؤنٹ آ جائے گی, وہی 2-4% ایمنسٹی دی جا رہی تھی. تو 2 دن تک وہ مطمئن نہیں کر پائے. اسی طریقے سے غلام سرور خان صاحب کی طرف چلے جائیں,
جب گیس کی قیمتیں بڑھی تو پرائم منسٹر کو نہیں پتا تھا, کسی فورم پہ ڈسکشن نہیں ہوئی, اور جب پتا چلا تو وہ ایک اسکیم کے طور پہ آپ کا پوائنٹ آ گیا کہ جس کو ہٹایا گیا تھا اس سے پوچھنے کی ضرورت کیا ہے, وہ تو ڈائریکٹ فیصلہ سنا ہے اور ایسا ہی ہوا ہے. ایاز صاحب آپ بتائیں کہ گھما پھرا کے کہا جا رہا ہے کہ جو کپتان کی کیبنٹ ہے یہ مشرف اور پیپلز پارٹی کے جو ممبرز تھے بالکل وہی ٹیم تیار ہوتی جا رہی ہے. تو آخر میرا کوشچن یہ ہے کہ کیا کباہت ہے اگر ایکسپیرینس جو والے لوگ ہیں ان کو یوٹیلائز کر لیا جائے؟ دیکھیں یہ الزام تو ٹھیک ہے, اس وقت آپ کی 3 جو مین منسٹریز ہیں, فارن منسٹری, فائننس اور انفارمیشن, یہ تینوں وہ لوگ ہیں جو ظاہر ہے زرداری صاحب کے دور میں منسٹر رہے ہوئے ہیں, اس حوالے سے تو الزام ٹھیک ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ 6-8 مہینے میں تو جب بھی اس ملک میں جب حکومتیں آیا کرتی تھی تو 6-8 مہینے میں تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ یہاں کوئی اپوزیشن نام کی چیز بھی ہے. اب یہ چونکہ ایک ظاہر ہے وہ جب ایک مختلف گورنمنٹ آئی, جو جسے میں غیر روایتی ہمیشہ کہتا ہوں, کچھ لوگوں کو یہ برا بھی بہت لگتا ہے, تو وہ پھر پہلے دن سے اس کا احتساب شروع ہوا. ہم نے بھی پہلے دن سے اس گورنمنٹ پہ تنقید کرنا شروع کی, چھوٹی چھوٹی بات کو پکڑ کے, جی ہاں ان کو سیدھا چلنا نہیں آتا, ان کا بیٹھنے کا طریقہ ٹھیک نہیں ہے, یہ جب کرسی سے اٹھتے ہیں تو ان کا سٹائل ٹھیک نہیں ہوتا, ان کو اس طرح سے نہیں اٹھنا چاہیے. یہ ساری چیزیں چھوٹی چھوٹی چیزیں جو کہ اس سے پہلے میں نے نہیں دیکھی. اتنا عرصہ ہو گیا. ایاز صاحب کھانا اچھا نہیں کھلاتے, ہاں بسکٹ دیتے ہیں, بالکل صرف پانی کا گلاس پہ رکھتے تھے جی, چائے کا 1 کپ ہے اور میکسیمم 2 بسکٹ کھلا دیتے ہیں. شریع آپ نے تو بڑی دفعہ وہ چائے پی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ اس طرح اس لیول تک جا کے ہم نے اس پہ تنقید کرنا شروع کر دی. اور پھر ظاہر ہے میں تو کہتا ہوں کہ یہ بڑا دلیری کا کام ہے. اور دیکھیں نا ٹیمیں, بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو 70s میں ٹیم ہوا کرتی تھی وہ بہت بڑی ٹیم تھی, بہت بڑے نام تھے اس میں, کرکٹ ٹیم کی میں بات کر رہا ہوں, وہ ورلڈ کپ نہیں جیت سکی. 92 کی ٹیم بہت کمزور ٹیم تھی, مطلب اقبال سکندر جیسے اس میں پلیئر تھے جو ہمیں یقین ہی نہیں تھا کہ یہ جیت سکتے ہیں. اس کے باوجود وہ ٹیم جیت گئی, اور وہی کپتان تھا. مجھے یاد ہے وہ جب ٹاس کرنے عمران خان صاحب گئے تو انہوں نے ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی, اس پہ ٹائیگر بنا ہوا تھا. تو این چیپل نے پوچھا تھا یہ ٹائیگر والی ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے. عمران خان نے کہا کہ میرے لڑکوں نے ٹائیگر کی طرح ہی پرفارم کیا نا, کیونکہ ہم تو ڈاؤن اینڈ آؤٹ تھے اور وہاں سے واپس آئے ہیں. تو اب آج فائنل ہے, مجھے پرواہ نہیں, ہم جیتے ہی آ رہے ہیں. کیا جو کرٹیسائز کر رہے ہیں انہیں کوئی بادر کرتے ہیں, یا پھر ایکسپیرینس لوگ ہیں ان کو یوٹیلائز کر لیا جائے, کیونکہ پاکستان تو کروشل ٹائم فیس کر رہا ہے, کیا بیٹر آپشن ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, اگر عمران خان صاحب کی آپ وہ ان کے مائنڈ سیٹ کو دیکھیں, ان کا اگر بس چلے تو وہ کوئی ایک بھی پولیٹیشین منسٹر نہ ہو, یہ سارے ٹیکنوکریٹ کو منسٹرز وہ لے کے آئے, کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹیکنوکریٹس بہتر کام کر سکتے ہیں. منسٹر تو بوریا صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی, بیچارہ مارا جاتا ہے, اسے فائل پڑھنی نہیں آتی. یہ جو پولیٹیشین ہوتا ہے, بہت کم پولیٹیشین اتنے شروڈ ہوتے ہیں اور اپنے کام میں کہ وہ ایک ایک چیز سمجھ رہے ہوتے ہیں, ورنہ ٹیکنوکریٹ کو چیزیں زیادہ بہتری. اور پھر آپ نے ایک تجربہ کر لیا, بڑا اچھا کیا آپ نے, بڑے شروع میں آپ کو سمجھ آ گئی اور آپ نے اس کو سائڈ لائن کر کے ایک ایکسپیرینس بندے کو لے آئے. ہاں 8-10 مہینے, سال 1.5 سال آپ دیکھیں, یہ بھی پرفارم نہیں کریں گے تو کوئی اور تجربہ کیا جا سکتا ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ حالات خراب ہوتے جائیں اور آپ اس کو چانس دیتے جائیں. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ سب بہت سی جگہ پر میں نے بھی پڑھا, اور جیسا کہ ہم لوگ بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ جو حفیظ شیخ ہیں ان کو آئی ایم ایف کے کہنے پر لگائے گئے. یہ آئی ایم ایف کے کہنے پر کس طرح سے اپوائنٹمنٹ؟ دیکھیں پہلی بات تو ہے, یا تو آپ انٹرنیشنل مانیٹری سسٹم سے باہر نکل جائیں, اور اگر آپ انٹرنیشنل مانیٹری سسٹم سے باہر نہیں نکلتے تو پھر آپ آئی ایم ایف کے ساتھ اپنی بہتر طور پہ نیگوشیشن کریں. یہ اکثر اوقات ہم بول دیتے ہیں کہ جب ہم اپنی مرضی کے اوپر اپنا وہ جیسے کہتے ہیں ٹرمز کے اوپر لون لیتے ہیں, اس کے اوپر اتنی شاندار بات اس نے کی تھی آئی ایم ایف کے چیف جو خاتون نے, اس نے کہا کہ we don't give loan on the conditions of the person who's getting the loans. یہ کبھی نہیں ہوتا. ان کے آپ اس سسٹم میں رہتے ہیں, آپ اس میں آئی ایم ایف کا لون جو ہے نا خرچ کرنے کے لیے نہیں ہوتا. پہلی بات تو یہ ہے, آئی ایم ایف کے مذہب میں یہ الاؤڈ نہیں ہے کہ جو آپ کو پیسے دیتے ہیں نا وہ آپ خرچ کر, 1 روپیہ خرچ نہیں کر سکتے. وہ دیتے ہیں آپ کو صرف اس کے لیے رکھنے کے لیے, سیکورٹی کے طور پہ. اس کی بنیاد کے اوپر اگر پاکستان میں کسی نے مل لگانی ہے, اگر پاکستان نے کسی نے انرجی پلانٹ لگانا ہے, تو اس کو انٹرنیشنل بینکنگ جو ہے وہ لون دیتے ہیں.
जेब से पैसे खर्च करके जहाँ कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करता, कोई इतना शेयर का बच्चा पैदा ही नहीं हुआ दुनिया के अंदर, ठीक है। वो कहते हैं आपके पास IMF की श्योरिटी है, जिसे हम कहते हैं सॉवरन गारंटीज। वो कहते हैं जी मुल्क के ये बिल्कुल ठीक है, स्टेबलाइज है, इसकी सॉवरन गारंटीज मौजूद हैं। एक तो ये था जिस बंदे ने अब असद उमर साहब का मामला ये था कि ये नए नए आए थे कॉर्पोरेट कल्चर से। कॉर्पोरेट कल्चर, हमारे टीवी में कहा जाता है कि कभी भी एक कैमरामैन को डायरेक्टर ना बनाओ, क्योंकि कैमरामैन जो है ना शॉट में रहता है, वो उसको ओवरऑल पिक्चर नहीं पता चलती, ठीक है। जबकि डायरेक्टर होता यह है कि जो कॉर्पोरेट कल्चर का बंदा होता है उसके अंदर वो नहीं हो सकता। अब हफीज से की स्ट्रेंथ 2-3 है। एक तो यह है कि वर्ल्ड बैंक में उसने तमाम तर डेवलपिंग कंट्रीज के साथ डील किया हुआ है, उसको पता है सिस्टम क्या होता है, बोट्सवाना का क्या होता है, न्यूजीलैंड का, सॉरी इसका थाईलैंड का क्या होता है, तंजानिया का, ये गरीब मुल्कों के अंदर वो रहा है ज़्यादातर। आखिरी एक सऊदी अरब है, सऊदी अरब में भी लोन का बस। दूसरी उसकी स्ट्रेंथ ये है कि एक तो उसने प्रोविंशियल गवर्नमेंट की फाइनेंशियल उसको मैनेजमेंट किया। दूसरा मुशर्रफ के ज़माने में वो शख्स था प्राइवेटाइजेशन कमीशन का जो आपकी बेस में। आपको पता है कि पाकिस्तान सिर्फ शौकत अजीज़ के ज़माने में IMF से निकल गया था। शौकत अजीज़ वॉज द पर्सन जिसने IMF को खुदाफिज कह दिया था। उसके वक्त ये प्राइवेटाइजेशन में थे। उसके बाद उसने उसके ज़माने में 2-2.5 साल लिया, उसको पता है FPR कैसे चलता है, बाकी चीज़। असद उमर साहब का मामला ये था कि असद उमर साहब को तो अंदाज़ा ही नहीं था कि FPR की वर्किंग और ये क्या कर। आपको पता है कि 8 महीने असद उमर साहब के नीचे जितने भी ब्यूरोक्रेट थे उन्होंने हर ताजर को नोटिस दिया। बल्कि मैंने एक प्रोग्राम में भी कहा था कि ये तुमको फेल करना चाहते हैं बगैर किसी वजह के। आप खुद सोचें कि मेरा ऑन हाउस मेरा टैक्स कटता है, ठीक है, उसके बावजूद भी एक कुरान अंदाजे में निकाल लिया कि आप भी आ जाए। हालांकि कभी भी होता ही नहीं ऐसा कि लेकिन वो खैर साफ दे दिया, लेकिन तंग करने वाली बात कि पता चले कि गवर्नमेंट जो है ये ताजर फ्रेंडली नहीं है। वक्त पे निकाल दिया। मैं आज एक जगह कह रहा था कि ये पहला इमरान खान, बिल्कुल याद खान ठीक कहते हैं कि जनाब ये बिल्कुल गैर रवायती किस्म की सूरत हाल है। असल मसला ये है कि इमरान खान को अगर आप कप्तान ही समझते हैं तो ये दुनिया का पहला कप्तान होगा जिसको कहा जाता है कि तुमने दूसरे ओवर में ही अपनी फील्डिंग चेंज कर दी। यानी उसको पूरा उस तक तो जाने नहीं देते, पहले ओवर में नाकाम हो गया क्योंकि उसने फील्डिंग चेंज कर दी। ठीक, ये है असल मसला बुनियादी तौर पर पाकिस्तान का। और मुझे लगता ये है कि हफीज से अब दूसरे 2-3 अब देखें एनर्जी में जिस बंदे को लेके आए वो नून लीग के साथ, शहबाज शरीफ के साथ क्या काम करते, जितनी कंपनीज जहाँ बदनी है उस पर, लेकिन बंदा ठीक है और उसने ठीक ठाक काम किया है। लाहौर के अंदर जो उसका वेस्ट मैनेजमेंट की उसका वो भी CEO था, फिर उसके बाद और 2-3 इसके साथ साथ जिस बंदे को वो लेके आए हैं हेल्थ के लिए। अच्छा, वो मैं जब जॉइंट सेक्रेटरी हेल्थ था उस वक्त वो वहाँ पर होते थे, उसके बाद फिर WHO में चले गए थे, एक्सपर्ट हैं, सारा कुछ है। अगरचे कि हेल्थ के अंदर और बहुत सारी चीज़ें प्रोविंसेस का ताल्लुक होता है, ऊपर को मसला नहीं होता। ये ऐसे लोग हैं कि जो किसी न किसी तौर पर डिलीवर कर सकते हैं। और फिरदौस आचा गरमान को तो काफ़ी सारे जानते हैं, बहुत खुश है मेरा ख्याल। देखिए एक जो पहलू है ना जी, ये इस बात की दाद देनी चाहिए बजाय इसके कि हम क्रिटिसाइज़ करें कि गलती जो है वो इंसान से भी होती है, कौम से भी होती है, हुक्मरान से भी होती है। गलती पर डटे रहना बेवकूफ़ी होती है। अगर वो गलती को सुधारने की कोशिश कर रहा है और नई गलती नहीं कर रहा तो ये अप्रिशिएट करने वाली बात है कि इस पर हम क्रिटिसिज्म शुरू कर दें। अच्छा जी, ये तो मुशर्रफ का साथी है, ये फलां का साथी। भाई आदमी को देखना चाहिए, उसकी परफॉर्मेंस को देखना चाहिए, ना ये कि ये किसके साथ। अगर हुकूमतें उनकी रही हैं तो जो लोग भी अहल होंगे वो उन्हीं में से किसी के साथ रहे होंगे। 15 बंदों की लिस्ट है, 15 बंदों की लिस्ट है पूरे पाकिस्तान में फाइनेंशियल एक्सपर्ट की। मुझे 16वां नाम दिखा दें पाकिस्तान के अंदर, तो किसी न किसी गवर्नमेंट में रहे होते हैं। ये तो जी फलां इदारे से रहा, ये तो फलां, भाई जो इदारे मौजूद होंगे उन्हीं में एक साफी काम करेगा ना। ये क्या इल्ज़ाम है अयाज साहब? अयाज दूसरा शायद जब कप्तान को पता चल जाए कि बैटिंग विकेट है तो फिर 4 स्लिप्स के साथ नहीं खेला जाता। फिर 2 स्लिप्स काफी होती हैं, 2 प्लेयर निकाल के रन रोके जाते हैं। परफॉर्मेंस एक शिकायत ये हुकूमती वज़रा से भी है कि इक़्तिदार में आने से पहले इनका फ्रेंडली था और इक़्तिदार में आने के बाद बड़ी एरोगेंस है। इसकी क्या वजूहात है और क्या मीडिया को इनको ऐसे ही अब डील करना चाहिए? इसी पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। साबिर शाकिर साहब, हफीज़ शेख के बारे में ये कहा जा रहा है कि उनकी जो है लॉबी बड़ी स्ट्रांग थी, और असद उमर के बारे में ये कहा जा रहा है कि उनकी लॉबी इतनी स्ट्रांग नहीं थी, इसलिए वो पीछे हट गए हैं। और हफीज़ शेख के बारे में ये कहा जा रहा है कि 2013 के इलेक्शन में भी वो निगरान वज़ीर आज़म के लिए भी बड़े फेवरेट थे। और यहाँ तो मैंने ये भी पढ़ा है कि ये बेस्ट फ्रेंड है इसहाक डार के भी। देखिए असद उमर साहब जितने मजबूत थे, इतना शायद ही को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई और हो। और असद उमर साहब इमरान खान साहब के फेवरेट, मोस्ट फेवरेट बैट्समैन थे, और उनको वो ओपनर कहते थे, और वो वाहिद मिनिस्टर यानी कि वो वाहिद शख्सियत थे जिनको इंतखाबात से भी पहले इमरान खान ने अनाउंस कर दिया था कि ये मेरे ओपनर बैट्समैन होंगे, ये वजीर ख़जाना होंगे। इतना ज़्यादा एतमाद और ट्रस्ट के बाद आप कैसे कह सकते हैं कि उनकी लॉबी बहुत वीक थी? उनकी लॉबी शॉबी वीक नहीं थी, असल वही बात है कि परफॉर्म नहीं कर सके बदकिस्मती से, और ख़ास तौर पे कुछ चीज़ें दिन ब दिन बैठती गईं और उनको वो नहीं संभाल पाए, और इकोनॉमी की हालत सत्यानाश होती गई। देखें, सऊदी अरब से आपको पैसे मिले, चाइना से मिले, यूएई से मिले, और दोहा कतर से भी अनाउंस हुए, लेकिन इसके बावजूद, इतनी ज़्यादा सपोर्ट होने के बावजूद आप मामले को लटकाते रहे। फिर आईएमएफ के साथ अगर जाना था तो फ्रॉम द फर्स्ट डे जाते। जितने भी मैंने तो माहिरीन मईशत से जितनी भी बात सुनी है कि इतनी अनसर्टेनिटी लाने की क्या ज़रूरत थी, इतना अपने आप को डिस्टेबल करने की क्या ज़रूरत थी, वो बातें पहले भी हो सकती थी। तो ये चीज़ें थीं। और फिर ये कि मैंने आपको भी बताया, कैबिनेट की भी सूरत हाल बताई है कि काबीना में भी उनकी पॉलिसीज़ पे बहुत ज़्यादा अपोज किया जाता था। तो जब ये सिचुएशन हो तो उनकी खालिसतन उनको परफॉर्मेंस की बुनियाद पे ही फारिग किया गया, जितने भी लोग तब्दील किए गए। क्योंकि आज औरंगज़ई में खान साहब ने फिर धड़ल्ले से कहा कि बल्कि सीएम केपीके को और उस्मान बुज़दार साहब को मुखातिब करके कहा कि मेरा काम तो है मैच जीतना, मैंने तो मैच जीतना है, और मैच जीतने के लिए कप्तान किसको कब तब्दील कर दे ये उसकी सवाबदीद है। तो इसलिए ये कहना कि उसकी लॉबी में हरगिज़ बल्कि ये एक मैसेज गया है पीटीआई की तरफ से कि अगर असद उमर साहब जैसा मजबूत आदमी और मोस्ट फेवरेट आदमी जिनकी पीटीआई के अंदर बहुत फॉलोइंग है, वो अगर तब्दील हो सकता है तो फिर कुछ भी हो सकता है। इसलिए ये चीज़ मेरे दिल को नहीं लगती। इसी तरह गुलाम सरवर खान साहब, अगेन परफॉर्मेंस का मसला था। फवाद चौधरी साहब का मसला ये हुआ कि वो एमडी पीटीवी और उनका जो तनाज़ा हुआ उसमें वो बहुत आगे तक चले गए। उनकी तब्दीली का फैसला भी पहले हो चुका था, पहले एमडी पीटीवी को फारिग किया और अब रीशफलिंग में फवाद चौधरी साहब भी आ गए। फिर आप शहरयार अफरीदी साहब को देख लें, हम इस्लामाबाद में बैठे हैं, उनके बारे में भी कुछ मामलात कुछ गड़बड़ थे, कुछ चीज़ों में वो इंटरफेयर करते थे। प्राइम मिनिस्टर खान ने खुद रोका और बिल आखिर एजाज शाह साहब और उनको फुल फ्लैज दी गई मिनिस्ट्री। तो ये चीज़ें पहले। फिर इसी तरीके से आ जाएं आप सेहत की तरफ। सेहत में ये जो कीमतें बढ़ी, अगेन किसी फोरम पे कोई फैसला नहीं हुआ और कीमतें बढ़ गईं। और प्राइम मिनिस्टर ने जब पूछा तो मिनिस्टर साहब जो हैं वो हाथ खड़ा कर गए, आमिर क़यानी साहब। तो जब इस तरह की चीज़ें होंगी तो यकीनन, बल्कि साबिर साहब, ये आमिर क़यानी के हवाले से दो इल्ज़ाम भी सामने आए। एक तो जो डीजी ड्रैब थे उस हवाले से और कीमतों के हवाले से कि इसमें किक बैक्स का भी मामला था, कोई रिश्वत का भी मामला था। ये आपने वहाँ इस्लामाबाद में क्या इतलात है? सर ये तो कल हमें असद उमर साहब खुद बता गए हैं कि 3 वजीर जो हैं वो इस वजह से हटाए जा रहे हैं जिन पे एलिगेशंस हैं। और उनमें बहुत पुराना उनका बहुत। मुझे बताएं, ये जो अद्वियात की किल्लत और कीमतें बढ़ने पर तो ये उधर दिया जा रहा था कि जो रॉ मटेरियल है वो महंगे दामों मिल रहा है, इंडिया दे नहीं रहा, इसीलिए यहाँ पर नहीं, वो इतना देखें, वो इतना डॉलर से इतनी कीमत 170% बढ़ाते हैं आप कीमतें। 4 रुपए की चीज़ जो है वो 20 रुपए की कर दें, 14 रुपए की कर दें, ये तो नहीं होता ना। कोई ताल्लुक नहीं। बेसिकली मसला ये है कि मैं ट्रांसफर प्राइसिंग के ऊपर मैंने बाकायदा काम कराया था हेल्थ में। $5 पाउंड का अगर क्लोरोफेनिकल है ना, वो चाइना से लेते हैं, और फाइजर की कंपनी फॉर एग्जाम्पल या कोई और कंपनी जो भी होती है वो टच करती है सिर्फ उसको
ठीक है, जिनेवा को, और वापस आती है तो 500 उसका हो जाती है। लेकिन यहाँ तो फिर बड़ा इतना फर्क है। अच्छा, इसमें साबिर शाकिर साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की वो तकरीर के हवाले से, खान साहब की, जो पंजाब के वज़ीर आला और KP के पंजाब के मामलात, खान साहब के पाँव कश्ती की जो बेड़ी है उसके लिए बोझ, बहुत बड़ा बोझ बन चुके हैं। उन्हें इस हवाले से भी फौरी फ़ैसला करने चाहिए। आज इनकी रमज़ान उल मुबारक के हवाले से मीटिंग हुई, कोई वज़ार साहब अपना वज़ीर आला साहब ने की, वहाँ सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज़ ने रमज़ान बाज़ारों के हवाले से जो कुछ पेश किया, वहाँ 2-3 मिनिस्टर्स ने, और उसमें हमारे जो वज़ीर नशरिया इत्तलात हैं वो भी शामिल थे। उन्होंने कहा कि जी ये करप्शन का आप नया खाता खोलना चाहते हैं, सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज़ को सनब किया गया। लेकिन बदकिस्मती की बात यह है कि वज़ीर आला साहब सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज़ की जो थे वो साइड ले रहे थे। ये हैरान कुन बात है। अब अगर इमरान खान का सबसे बड़ा इशू ये है कि इस मुल्क से करप्शन ख़त्म करनी है, और अगर एक सेक्रेटरी ऐसी तजवीज़ पेश करता है जिससे करप्शन की बू आती है और वज़ीर आला साहब उसको डिफेंड करना शुरू कर देते हैं, तो ये भी मामला सोचने के हैं। और सुना ये है कि ये साहब जो थे सेक्रेटरी इंडस्ट्री चंद दिन पहले तक DG खान में कमिश्नर रहे हैं या डिप्टी कमिश्नर रहे हैं, और उनकी वहाँ जो शोहरत फैली हुई है वो सबके सामने है। तो मेरा ख्याल है इमरान खान साहब को पंजाब के हवाले से भी अब जल्द फैसला कर लेना चाहिए। पंजाब पाकिस्तान है, पंजाब जैसे सिर्फ दुनिया में मेरे ख्याल 20 मुल्क अरशाद साहब, जी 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 अरशाद साहब उन्होंने गौर कर लिया है। चलिए ये खबर भी आपने दे दी कि गौर कर बारे में वो गौर कर साबिर शाकिर साहब, आप ये जो बता रहे हैं बजट के बाद खुशखबरी सुनेंगे, आप सुनाएंगे? मेरा ख्याल है पहले ही हो जाएगी, 1-2 दिन के अंदर ही हो जाएगी। क्यों जी साबिर शाकिर साहब? देखें वो मेरी इत्तला तो यही है। मैंने वही बताया ना, आज आपने इमरान खान ने खुले आम जलसे में दोनों को मुखातिब करके कहा है, वजीर आला KPK को भी और वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़ार साहब से भी, दोनों को मुखातिब करके कहा मेरी इत्तला के मुताबिक सिर्फ आने वालों का इंतखाब किया जा रहा है, कोई इंटरव्यू और जो जा रहे हैं उनको इन्फॉर्म नहीं किया जा रहा। साबिर शाकिर साहब, आप जो बता रहे हैं कि असद उमर ने बताया कि 3 जो वज़रा हैं वो करप्शन करने पर फारिग हुए। कप्तान तो पहले कह चुके कि करप्शन तो हो ही नहीं सकती उनके होते, तो फिर इन जो 3 वज़रा हैं जिन पर एलिगेशंस है ये करप्शन की, तो उनके बारे में आपने नहीं पूछा कि उनके साथ क्या होने वाला है? सिर्फ फारिग कर दिया जाएगा या उनके खिलाफ भी फिर कोई केसेस ओपन होंगे? हाँ, एक वज़ारा से लेके दूसरी पे बिठा देना भी तो कोई मसले का हल नहीं है ना असल में। जी साबिर शाकिर जी जी साबिर शाकिर, मेरा अपना ख्याल है कि कुछ दिनों के बाद शायद ये सिलसिला भी शुरू हो जाए, क्योंकि स्पॉट फिक्सिंग की इजाज़त नहीं होती क्रिकेट में भी। बिल्कुल जी, और ये सब स्पॉट फिक्सिंग की तो इजाज़त नहीं। मेरा ख्याल है एविएशन की जो मिनिस्ट्री है ना, वो बिल्कुल वो लहरें गिनने वाली मिनिस्ट्री है। 15-20 से रिपोर्ट हैं और उसके अंदर ज़्यादा आपको ये होता है कि PIA जहाज़ के अंदर सीट ऐसी मिल जाती है, वो खाली सीट इसलिए बासलाहियत लोग ओरिया साहब लहरें गिनने से भी पैसे बना लेते हैं, वो ज़्यादा बड़ी मिनिस्ट्री बन जाती है। ये आलियत सलाहियत पर है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन पेट्रोलियम पे जो उन्होंने, आपको मालूम है कारून जो था, कारून को बादशाह ने लगाया था कब्रिस्तान में बैठ के जनाजे गिने, सिर्फ उसने जो आते हैं वो, और उससे वो कारून बन गया। इतनी बड़ी दौलत उसने इकट्ठी कर ली क्योंकि हर आने वाले मुर्दे के वो वरासा से वो पैसे वसूल करता था। जो लोग उस पर आते थे अपने कब्रों पर देखने, उनसे भी वो पैसे बना लेता था। ये बहुत सीरियस चीज़ है, इसलिए कि इमरान खान को ये सोचना चाहिए कि इमरान खान बुनियादी तौर पे उसकी कैबिनेट के लोग, बाकी लोग ये समझते हैं कि वो शायद सोशल मीडिया की बुनियाद पर आगे बढ़े हैं और सोशल मीडिया ही उनकी बुनियाद है। यही वजह है कि सोशल मीडिया को उन्होंने बाकायदा मेन स्ट्रीम मीडिया के बराबर ला के खड़ा कर दिया। जो मेन स्ट्रीम मीडिया जो बात करता है सोशल मीडिया का एक पूरा का पूरा ग्रुप उनके खिलाफ चल, ये इमरान खान साहब को बाकायदा इसको हैंडल करना पड़ेगा। और यही वजह है कि उनके वजीर जो है ना, वो मीडिया के साथ रूड भी हो जाते हैं। वो कहते हैं हमारी तो स्ट्रेंथ सोशल मीडिया में, ये मसला। आप जरा बताएं, आपके साथ कभी कोई रूड हुआ है हुकूमती वज़रा में? कोई हमारे साथ तो हो जाते हैं। आप मुझे पूछ रही हैं? जी जी, आपको ही पूछ रही हैं। आपको किसी ने क्या देखें, ये बड़े चालाक लोग होते हैं, सियाने लोग होते हैं। ये
चेहरा देख के, आदमी देख के बात तो करते सही है, हैं। बात। ये इतनी जल्दी आपको इजी नहीं ले सकते। जी साबिर शाकिर साहब, आपका एक्सपीरियंस हुकूमती वज़रा के साथ क्या रहा और आप क्या सजेस्ट करेंगे? क्या मीडिया को भी फिर स्टेटस के साथ ही जाना चाहिए, जिसका स्टेटस नहीं उसको कोई लिफ्ट नहीं? देखिए, मैं ज़ाती तौर पे वैसे ही मर्दम बेजार सा आदमी हूँ और कम लोगों से ही रहता है मिलना जुलना, सिवाय इसके कि जिनसे कोई ज़ाती सलाम दुआ है। इसलिए वज़रा अपना काम ठीक है, करें, क्योंकि मतलब हमने आपका शाम तजुर्बा को अच्छा रहा है, प्रोग्राम करना आपको किसी होता है ने और कभी उसमें एरोगेंस नहीं दिखाई। चलिए ठीक है, प्रोग्राम का वक्त हुआ खत्म, मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।